बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो से कबल जो इस टॉपिक से मुतल्लिक़ वीडियो बनाई गई थी उनमें आपने जिन्नात से मुतल्लिक़ सुना था कि ये किस चीज़ से पैदा किए गए हैं, क्या खाते हैं, कहाँ रहते हैं, क्यों नज़र नहीं आते, किस तरह शक्ल तब्दील करते हैं। अब की वीडियो में आप समाअत करेंगे क्या जिन्नात शरीअत इस्लामिया के मुकल्लफ़ हैं, यानी क्या इन पर इस्लाम की पाबंदी जो है, इस्लामी अहकामात की जो पाबंदी है इन पे ज़रूरी है, या इनसे इनके अच्छे बुरे आमाल की कुछ भी पूछ गुछ नहीं होगी। तो आज की वीडियो में इंशाअल्लाह आप इस टॉपिक से मुतल्लिक़ गुफ्तगू समाअत करेंगे। तो कोशिश करें वीडियो को आखिर तक देखें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्त अहबाब से ज़रूर इसको शेयर करें। चलते हैं मौजू की जानिब। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तर्जुमा, और मैंने जिन और आदमी इसीलिए बनाए कि मेरी बंदगी करें। अल्लामा फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं, बिलाशुबा जिन्नात भी इंसानों की तरह शरीयत के मुकल्लिफ़ हैं, यानी पाबंद हैं। और अल्लामा इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, अल्लामा ताजुद्दीन सबकी अपने फतावा में तहरीर फरमाते हैं, जिन्नात हर चीज़ में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुकल्लफ़ हैं। अखबार व आसार में वारिद है कि मुमिनीन जिन्नात नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, तिलावत कुरान करते हैं, उलूम दीनिया और रिवायत हदीस इंसानों से हासिल करते हैं, अगरचे इंसानों को इसका पता ना चले। अल्लामा अब्दुल गनी नाबलूसी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिन्नो इंस की तरफ मबऊस हुए, तो जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन में दाखिल हुआ वो गुरोह मुमिनीन में है और दुनिया व आखिरत और जन्नत में इनके साथ होगा। और जिसने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को झुटलाया वो शैतान है, वो मुमिनीन के ग्रोह से दूर और उसका ठिकाना जहन्नम है। यहाँ तक जो मालूमात मिली उससे पता चला कि इंसानों के साथ जिन्नात भी इस्लाम ही के पाबंद हैं, क्योंकि इंसान और जिन्नों की जो पैदाइश का मकसद है वो है अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी। और कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह के यहाँ जो दीन है वो सिर्फ़ दीन इस्लाम है, इसके अलावा जो भी मज़हब हैं वो सब के सब बातिल हैं। तो लिहाजा दीन इस्लाम के अलावा अगर कोई इंसान हो या जिन्नात, इनमें से कोई भी अगर दीन इस्लाम के अलावा कोई मज़हब इख्तियार करेगा तो उसका ठिकाना हमेशा के लिए जहन्नम होगा। तो लिहाजा जो निजात है वो सिर्फ़ दीन इस्लाम ही के अंदर है, इसी पर कायम रहने में निजात है। और जिस तरह हम इंसानों में अच्छे इंसान भी होते हैं, बुरे इंसान भी होते हैं, इसी तरह जिन्नात में अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर जिन्नात के कौल को हिकायत फरमाया है। ये पारा 29 सूरह जिन की आयत नंबर 11 में है, व अन्ना मिन्ना सालिहून व मिन्ना दून ज़ालिक कुन्ना तराइक़ क़िददा। और ये कि हम में कुछ नेक हैं और कुछ दूसरी तरह के हैं, हम कई राहें फटे हुए हैं। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया ये जिन्नात का कौल है कि हम कई राहें फटे हुए हैं। तो जिस तरह हम इंसानों में इंसान जो हैं वो बुरे भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, इसी तरह जिन्नात में बुरे भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं। तो समाअत कीजिए वाक़या कि खौफ खुदा की वजह से जिन्नात की मौत। हज़रत सैयदना खुलीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, मैं खड़े होकर नमाज अदा कर रहा था और मैंने ये आयत करीमा तिलावत की। ये पारा 4 सूरह आले इमरान की आयत है। बुज़ुर्ग बयान करते हैं कि मैं खड़े होकर नमाज अदा कर रहा था और मैंने ये आयत करीमा तिलावत की। कौन सी? कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जान को मौत चखनी है। और बार बार इसी आयत को दोहराता रहा। घर के एक कोने से किसी पुकारने वाले ने पुकार कर कहा, इस आयत को बार बार क्यों दोहराते हो? तुमने हमारे 4 जिनों को कत्ल कर दिया है और इस आयत को दोहराने की वजह से जिन अपना सर भी आसमान की तरफ नहीं उठा सके, यहाँ तक के फौत हो गए। यानी देखें, ऐसा खौफ खुदा रखने वाले जिन्नात भी हैं। ये नहीं कि सारे के सारे बुरे ही हैं,
ایسے خوف خدا رکھنے والے بھی ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ان میں اچھے جنات بھی ہیں اور برے جنات بھی ہیں، لیکن جو برے ہیں ان کی تعداد اچھوں کی نسبت زیادہ ہے۔ بلکہ یہ جو ابلیس ہے شیطان، یہ بھی چونکہ جنات میں سے ہے، بلکہ جنات اسی کی اولاد ہیں، تو یہ بھی آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے پہلے بہت نیک تھا، بہت عبادت کیا کرتا تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس نے انکار کر دیا اور مردود ہوا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے اس کو دھتکار دیا گیا۔ تو اسی ضمن میں ایک اور واقعہ ملاحظہ کیجئے، یہ واقعہ ابلیس کے پڑپوتے کی توبہ کا ہے۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک دن ہم نور کے پیکر نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہمراہ کوہ تمامہ پر بیٹھے تھے۔ اچانک ایک بوڑھا ہاتھ میں عصا لیے ظاہر ہوا اور اس نے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جواب مرحمت فرمایا اور ارشاد فرمایا، اس کی آواز جنات جیسی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے استفسار پر اس نے بتایا کہ میرا نام حامہ بن ہیم بن لاقیس بن ابلیس ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، تو گویا تیرے اور ابلیس کے درمیان صرف 2 پشتے ہیں؟ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی عمر پوچھی تو عرض کی، جتنی دنیا کی عمر ہے اتنی یا اس سے تھوڑی سی کم ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جن دنوں قابیل نے حضرت حابیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا، اس وقت میں چند برس کا بچہ ہی تھا، مگر بات سمجھتا تھا، پہاڑوں میں دوڑتا پھرتا تھا اور لوگوں کا کھانا اور غلہ چوری کر لیا کرتا تھا، لوگوں کے دلوں میں وسوسے بھی ڈالتا تھا تاکہ وہ اقارب کے ساتھ بدسلوکی کریں۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں نے حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کے ہاتھوں توبہ کر لی ہے اور ان کے ساتھ ان کی مسجد میں 1 سال تک رہا ہوں۔ میں نے حضرت سیدنا ہود، سیدنا یعقوب اور سیدنا یوسف علیہم السلام کی مقدس صحبتوں سے مستفیض ہو چکا ہوں اور ان سے تورات سیکھی ہے، اور ان کا سلام حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں پہنچانے کا شرف حاصل کیا ہے۔ یا سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اگر تجھے نبی آخر الزمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہو تو میرا سلام ان سے عرض کرنا۔ سو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اب اس امانت سے سبکدوش ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے، اور یہ بھی آرزو ہے کہ مجھے آپ اپنی زبان حق ترجمان سے کچھ کلام الہی تعلیم فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو مرسلات عما یتساءلون یعنی کچھ قرآن کی صورتیں تعلیم فرمائیں، اور یہ بھی فرمایا کہ اے حامہ، جب تمہیں کوئی حاجت ہو میرے پاس آ جانا اور میری ملاقات نہ چھوڑنا۔ ناظرین، آپ نے جس طرح کے اس ویڈیو میں سماعت فرمایا کہ یہ جو جنات ہیں ان میں بہت سارے بد بھی ہیں، نیکوکار بھی ہیں، لیکن ان میں جو بد ہیں، برے جو ہیں، ان کی تعداد نیکوں کی نسبت زیادہ ہے، لیکن نیک بھی ان میں ہیں۔ لیکن جنات جو ہیں یہ شریعت کے مکلف ہیں، شریعت کے پابند ہیں، اور دین جو ہے وہ صرف دین اسلام ہے، اسی کے یہ پابند ہیں۔ اس دین سے جو دوری کرے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں جو سماعت کیا، اللہ تعالیٰ اسے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید معلومات کے لیے انتظار کیجیے نیکسٹ ویڈیو کا۔ اتنی دیر تک اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔